अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, होम्योपैथी की समझ ना आने की एक बहुत बड़ी वजह यह है कि हम लोग मोड ऑफ एक्शन नहीं पढ़ते। और जिसको इंग्लिश में मोड ऑफ एक्शन कहते हैं ना, वही चीज़ सर जो है ना वो इधर रीन्यू होम्योपैथी में उसके लिए खाने बना दिए गए हैं। मतलब ये है कि अब हमारे सामने कलकेरिया कार्ब आए, एकोनाइट आए, कास्टिकम आए, जेलसीमियम आए, असाबी खाने की जितनी भी दवाइयाँ हैं, इनका मोड ऑफ एक्शन जब मिजाज हमारे सामने होगा ना, हम अगर जाके होम्योपैथिक के ग्रुपों में नाम लेंगे ना मिजाज का, तो वो फौरन भड़क उठेंगे। ये क्या बात हुई, ये इन्होंने हर्बल को शुरू कर दिया, ये इन्होंने ये कर दिया, वो कर दिया। वो थोड़ा सा और साइड पे चले जाएंगे, वो समझेंगे कि शायद ये लोग नई तहकीक या नई साइंस को समझते नहीं है। लेकिन वहां पे अगर आप लफज इस्तेमाल करेंगे ना मोड ऑफ एक्शन का, कि इसके मोड ऑफ एक्शन पे बात करें, तो यकीन करें जो 30-30 साल 40-40 साल जिनको प्रैक्टिस करते हो गए, उनकी बोलती भी बंद हो जाती है। किस लिए? क्योंकि मोड ऑफ एक्शन किसी ने पढ़ा ही नहीं है। और अगर पढ़ा है तो सिर्फ इस हद तक ही पढ़ा है कि एकोनाइट जो है ना जनाब, ये मौत के खौफ की दुआ है। ये इसका जो मोड ऑफ एक्शन है। अब मटेरिया मेडिकल्स में सादा लफ्जों में लिख दिया गया है, क्योंकि जिन लोगों ने मटेरिया मेडिकल लिखा था वो मोड ऑफ एक्शन को बड़ी अच्छी तरह समझते थे, क्योंकि उनमें मोस्टली जो डॉक्टर्स थे वो जो मेडिकल साइंस थी उसको पढ़ के आए हुए थे, या बहुत बड़े कीमियादान थे, या बहुत बड़े एक हाई फाई लेवल के लोग थे। अब उन्होंने छोटी छोटी चीजों को एक्सप्लेन नहीं किया। और हमारे पास क्या है कि हम लोग जिस सिस्टम से गुजर के आते हैं, वहां पर तो हम में से बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि हमने एकोनाइट में मौत का खौफ पढ़ लिया है, तो हमने बहुत बड़ा मार का मार दिया है। ये हमें तो पता है कि एकोनाइट क्या करती है, इसका मोड ऑफ एक्शन मौत का खौफ है। इसका हम जो है ना जब जाके मिजाज की तरफ जाएंगे, हालांकि मिजाज मिजाज में जब बात करेंगे, जिस तरह कुओतोपैथी में उसको एक्सप्लेन किया गया खाने के हिसाब से, अब उस खाने के हिसाब से अगर आप समझ लेंगे कि असाबी उजलाती दवाइयों का मिजाज क्या है, उसको आप इंग्लिश में अगर कन्वर्ट करके करना चाहें तो उसको आप मोड ऑफ एक्शन पढ़ लेंगे। और उस मोड ऑफ एक्शन के लिहाज से अब वहां पे लफज इस्तेमाल हो गया जी, असाबी इजलाती है, दिमाग के साथ इसका ताल्लुक है। लेकिन उसी दिमाग को अगर आप मेडिकल साइंस में पढ़ेंगे तो उसको आप नर्वस सिस्टम कहेंगे। अब नर्वस सिस्टम में दो किस्म के सिस्टम है, कौन से सिस्टम के साथ इसका रिलेशन है, उस सिस्टम में कौन कौन से हार्मोन्स है, अगर इस डिटेल को हम थोड़ा सा साइंटिफिकली भी पढ़ लेना, तो यकीन करें कि हम लोग मौजूदा लेटेस्ट मेडिकल साइंस को बड़ी आसानी से समझ भी सकते हैं, समझा भी सकते हैं, और उन लोगों के सामने अपनी होम्योपैथी को ज्यादा अच्छे तरीके से रख सकते हैं। और उसका बेहतरीन जो दरवाजा है वो कुओतोपैथी ने दिया है। वहां पे हम मिजाज की बात करें तो लोग भड़केंगे, मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो बड़ों बड़ों की बोलती बंद हो जाती है। चंद लोग समझते हैं, और जो समझते हैं उनके नखरे बड़े होते हैं। वो उनकी टून ही कुछ और होती है कि हम तो मोड ऑफ एक्शन को समझते हैं मेडिसिन के, हम तो डॉक्टर हैं, बाकी तो सारे जनाब लली पत्ती कटे हुए हैं, वो बाकी को किसी खाते में काउंट नहीं करते। तो वहां पे हमें हमारी जुबान में, हमारे तरीके में, बहुत आसान तरीन तरीके से समझाने के लिए उसको उर्दू में, उसके जो जिस तरह तरीके से कुओतोपैथी ने उसकी इब्तदा की है, अब आगे इसमें काम करना है तो हम लोगों ने काम करना है। और हमें ज्यादा से ज्यादा पढ़ना पड़ेगा कि जो मिजाज है ये मोड ऑफ एक्शन है, और मोड ऑफ एक्शन का लफज इस्तेमाल करेंगे तो हमारे होम्योपैथ्स हमको बहुत बड़ा डॉक्टर समझेंगे। मिजाज की बात करेंगे हमें वो पीछे धकेल देंगे, नहीं भाई ये अनपढ़ लोग, इनको पता ही कोई नहीं है। और मोड ऑफ एक्शन पे बात करेंगे तो बड़ों बड़ों की दुम जो है वो थोड़ी नीचे हो जाती है। किस लिए? क्योंकि वो समझती नहीं होते मोड ऑफ एक्शन क्या है। मोड ऑफ एक्शन वो तो मौत का खौफ क्या कि एकोनाइट को, यहाँ पे खामोश हो जाएंगे। लेकिन हमें उससे आगे सीखना है, और उससे आगे सीखने के लिए हमें उर्दू में, हमारी जुबान में कुओतोपैथी ने सारा कुछ समझा दिया है। अब इसकी थोड़ा गहराई में जाके इसको अगर इंग्लिश तरीके से स्टडी करेंगे, मेडिकल साइंस के तरीके से स्टडी करेंगे, तो यकीन करें कि आपको इतनी खुशी और हैरत होगी कि एक मेडिसिन को भी आपने प्रॉपर अच्छे तरीके से समझ लिया तो समझ लें कि उस ग्रुप में आने वाली सब मेडिसिन को तकरीबन तकरीबन आपने जान लिया। मैं तो पिछले कुछ अरसे में इसी चीज को मैंने जाना है, और ये एक बहुत बड़ा गैप है, बहुत बड़ा गैप है कि मोड ऑफ एक्शन को हम मेडिकली नहीं जानते। और जिस तरीके से हमें कुओतोपैथी में पढ़ाया जा रहा है, सिखाया जा रहा है, उसको हम इग्नोर कर रहे हैं। जबकि जब आप मोड ऑफ एक्शन को इंग्लिश में स्टडी करेंगे ना, मेडिकल साइंस के हवाले से स्टडी करेंगे, यकीन करें कि जो कुओतोपैथी है ये आपको बहुत बड़ी नेमत लगेगी कि यार यही सारी बातें
ہماری زبان میں ہمیں سمجھا دی گئی ہیں. اب تھوڑا سا آگے اس میں گہرائی میں جا کے سمجھنا تو ہم نے خود تھا اس کو. اور یہ ایک بہت بڑی چیز ہے. اس کی اہمیت کا احساس آپ کو تب ہوگا جب آپ موڈ آف ایکشن کو پڑھیں گے. اور موڈ آف ایکشن کو ہم چونکہ پڑھتے نہیں ہیں اس لیے ہمیں ہر دوائی ایک دوسرے جیسی لگتی ہے. یوں لگتا ہے لائکوپوڈیم میں بھی وہی لکھا ہوا ہے, کلکیریا کار میں بھی وہی لکھا ہوا ہے, کاسٹیکم میں بھی وہی لکھا ہوا ہے. ابتدا میں تو یہ بہت زیادہ پرابلم ہوتی ہے, اور جب کچھ سال گزر جاتے ہیں پھر بھی جا کے الجھے ہوتے ہیں, یار یہاں کیا کریں. 10 دوائیاں سامنے ناچنا شروع ہو جاتی ہیں, مریض آ جائے تو اس پہ کیا کریں گے. اس پہ اس سارے سسٹم کو سمجھنے کے لیے ہمیں سب سے پہلے کوتوپیتھی کو اچھے طریقے سے سمجھنا ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل سائنس میں وہ کھانا کہاں پہ موجود ہے اور کس کس سسٹم کے ساتھ وہ ریلیٹ کرتا ہے, ہمیں وہ پڑھنا ہوگا. جب دونوں چیزیں یہ ملا کے پڑھیں گے نا, یقین کریں کہ آنکھیں کھل جائیں گی. جی السلام علیکم جی. میں معذرت کے ساتھ یہ کہوں گا, ڈاکٹر میں نے ابھی ایک صفحہ آپ کو بھیجا ہے. جو ڈاکٹر صاحبان فیس جمع نہیں کرواتے, یعنی موبائل فیس جو 1000 روپے ہے جمع نہیں کرواتے, ٹھیک ہے, انہیں یہ سمجھ آئے گی؟ کبھی بھی نہیں آئے گی. بہت کم ڈاکٹر ایسے ہوں گے جنہیں یہ چیز بات سمجھ آئے گی. تو اس لیے میں یہی کہوں گا کہ جو ڈاکٹر صاحبان 1000 روپے, یا جن ڈاکٹر صاحبان کے پاس ذمہ 5000 ہے وہ 5000 روپے فیس جمع نہیں کرواتے, تو انہوں نے یعنی یہ سمجھے کہ ایک ڈاکٹر نے مجھے 15000 روپے دینا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر صاحب آپ خود سمجھ لیجئے گا کہ میرا موڈ آف ایکشن کیا ہوگا. جو فیس نہیں دے رہے مجھے, ان کو پڑھاتے وقت میرا موڈ آف ایکشن کیا ہوگا, یہ اتنا سوچ لیجئے. بس یہی ہومیوپیتھی ہے. جب یہ میں نے صفحہ آپ کو لوڈ کروایا ہے نا, اسے سمجھانے کے لیے مجھے کم از کم زیادہ نہیں تو 1 ہفتہ لگ سکتا ہے. تو وہ زیادہ ذہین بچہ ہوگا, جب زیادہ لائق ہوگا تو وہ 2 دن میں بھی سیکھ سکتا ہے, 1 گھنٹے میں بھی سیکھ سکتا ہے. لیکن جب تک اسے پیچھے سے میں سمجھاؤں گا نہیں, جب سمجھ جائے گا تو اس کے لیے آسانی ہو جائے گی. تو اس طرح ڈاکٹر صاحب جب میں آپ لوگ میری کتابیں منگوا کے, پوری کتابیں منگوا کے نہیں پڑھتے, پورا علم آپ تک نہیں جاتا, تو آپ کے پاس کچھ بھی نہیں جاتا. سچی بات بتا رہا ہوں میں جو بھی ہے. کیوں کہ ایسا آج کا دو پنگلا بانا آ گیا ہے کہ میں نے کیونکہ یہ کیا ہوا ہے. میں نے ایک جگہ فنکشن تھا, وہاں پہ میں نے جا کے تو کلوروفینامین جو گولیاں ہوتی ہیں ایلوپیتھک کی, آپ تو سمجھتے ہیں اس بات کو, تو میں نے انہیں کہا جی آج سے بڑی پرانی بات ہے, آج سے 15 سال پہلے 20 سال پہلے کی بات ہے, کہ بھائی آپ ان کلوروفینامین کو اگر آپ 3x کے اندر دیتے ہیں تو یہ انہی علمات کے اوپر بہترین کام کریں گی جو کہ آپ کے پاس موجود ہیں. تو جب ایک دوسری تقریب میں جب گیا تو ایک صدر صاحب اٹھے, ہمارے بہت اچھے صدر تھے وہ, تو انہوں نے کہا دیکھیں میں آپ لوگوں کو کلوروفینامین کی 3x کی پوٹینسی بنانے کا طریقہ بتاتا ہوں. اور اس نے وہی ایکسپلین کیا جو کچھ میں نے کیا تھا, لیکن میرا نام اس نے کاٹ دیا اس میں. تو اس لیے پھر یہ چیزیں تب میں نے یہ کیا کیا, شارٹ کر کے بیچتا ہوں, شارٹ کر کے بیچتا ہوں کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم یہ کہاں سے حاصل کر رہے ہیں. جی السلام علیکم. ماشاءاللہ سر, آپ تو پتہ نہیں کون کون سے صفات لے آتے ہیں جو ہمارے سامنے بھی نہیں ہوتے. اس کا مطلب تو سیدھا یہ ہے کہ آپ کے پاس ماشاءاللہ سے خزانہ بہت زیادہ ہے, اور یہ آپ نے ایک نئی زبردست قسم کی چیز دی ہے. مقصد پورا ایک اعصابی علامات کا یا اعصابی سسٹم کا خلاصہ ہی آپ نے پیش کر دیا ہے. تو انشاءاللہ امید ہے اسی طریقے سے عضلاتی اور عروضی کا بھی آپ ہمیں ضرور سمجھائیں گے. ماشاءاللہ جی زبردست, بہت شکریہ سر. کیونکہ ہمارے ملک کے اندر کسی دوسرے بندے کو عزت دینا مناسب نہیں سمجھتے. ہم کسی دوسرے خاص کر سیاسی لوگ جو ہوتے ہیں جو کالجوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, آج کل دیکھ لینا کہ آپ کی DHMS کو انہوں نے C گریڈ میں رکھا ہے. آپ نے میرا شاید پڑھا نہیں ہے اس بار میں, آپ کی DHMS کو انہوں نے C گریڈ میں رکھا ہے, B میں BHMS کو رکھا, اور A میں MBBS آ گئے. یعنی انہوں نے 3 کیٹیگریز بنا دی ہیں. مات اس کا اثر کہ بھئی ہمارے پاس FSC والے بچے نہیں آ رہے, تو DHMS کرنے کے لیے میٹرک کے آئیں گے, تو انہیں آپ C میں ڈال دیں کہ ان کی ویلیو 0 کر کے رکھتے ہیں. تو ان لوگوں کو صرف اپنی کالجوں کی پڑھی ہوتی ہے, ہمارے جیسے لوگوں کی نہیں. وہ علم دینا نہیں پسند کرتے, وہ صرف ڈگری دینا پسند کرتے ہیں اور کاغذ کے پیسے لے رہے ہیں.